साल 1927 लंदन की सड़कों पर एक शख्स आम से हिंदुस्तानी लिबास में टहल रहा था। इसी दौरान इसकी नजर लंदन की सड़कों पर मारूफ तरीन कारसाज कंपनी रोल्स रॉयस के शोरूम पर पड़ती है। उसको शोरूम में खड़ी गाड़ियां बेहद पसंद आई। जब वो उनकी कीमत मालूम करने के लिए अंदर दाखिल होने लगा तो दरवाजे पर मौजूद गार्ड ने उसको गरीब एक एशियाई बाशिंदा समझकर उसकी बेइज्जती कर दी। गार्ड ने मामूली लिबास देखकर ये कहा कि ये गाड़ियां तुम्हारी पहुंच से बहुत दूर है। गार्ड की इस बदतमीजी के बाद वो शख्स वापस चला गया। अगले ही रोज वो शख्स पूरे शाही लवाजमात के साथ मुलाजिमों की फौज लेकर शोरूम पहुंच गया और वहां मौजूद 6 की 6 रोल्स रॉयस गाड़ियां खरीदी। गाड़ियां खरीदने के बाद इस शख्स ने मुलाजिमों को हुक्म दिया कि फौरन ये गाड़ियां रियासत बहावलपुर भिजवाकर म्यूनिसिपैलिटी के हवाले कर दी और म्यूनिसिपैलिटी को हुक्म सुनाया जाए कि इन गाड़ियों से शहर को साफ करने और कूड़ा क्रिकेट उठाने का काम लिया जाएगा। जब बहावलपुर में रोल्स रॉयस गाड़ियां कूड़ा उठाने लगी तो ये बात पूरी दुनिया में जंगल की आग की तरफ थी और इस वजह से मार्केट में रोल्स रॉयस गाड़ियों की कीमत तेजी से दुनिया में रोल्स रॉयस कंपनी की साख को बुरी तरह नुकसान। जब भी रोल्स रॉयस का नाम लिया जाता तो लोग कहते वही रोल्स रॉयस जिससे बहावलपुर रियासत में कूड़ा क्रिकेट उठाया जाता है। इस सूरत हाल से परेशान होकर रोल्स रॉयस कंपनी के मालिक खुद उस शख्स से मिलने माफी मांगने बहावलपुर की रियासत में। रोल्स रॉयस कंपनी के मालिक ने उस शख्स को तहरीरी माफीनामा पेश किया जिसमें दरखास्त की गई कि गाड़ियों को कूड़ा क्रिकेट इकट्ठा करने और सफाई के काम से हटा दिया जाए। उस शख्स ने उनकी माफी कबूल करते हुए तमाम गाड़ियों को कूड़े और सफाई के काम से हटा दिया। रोल्स रॉयस कंपनी के मालिक ने उस शख्स को बतौर तोहफा 6 नई गाड़ियां भी पेश की और इस शख्स ने इन गाड़ियों में से एक गाड़ी सऊदी अरब के शाह को तोहफे में भी पेश की जो उस वक्त रियासत बहावलपुर के दौरे पर आए हुए थे। ये सऊदी अरब की सरजमीन पर चलने वाली पहली रोल्स रॉयस गाड़ी थी। दोस्तों ये शख्स कौन था? ये था रियासत बहावलपुर का नवाब सादिक मोहम्मद खान पंजुम। आपने नवाब सादिक मोहम्मद खान पंजुम या नवाब ऑफ बहावलपुर के मुतालिक ये किस्सा जरूर सुन रखा होगा, मगर बहुत कम लोग ये जानते हैं कि दरअसल नवाब ऑफ बहावलपुर थे कौन और उनकी पाकिस्तान के लिए क्या क्या खिदमत थी। डिस्कवर विजडम चैनल पर एक मर्तबा फिर से खुशामदीद। दोस्तों आपको ये जानकर हैरानी होगी कि नवाब ऑफ बहावलपुर का सिलसिला नसब हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब से जा मिलता है। इस वजह से नवाब ऑफ बहावलपुर खानदान के लोगों को अब्बासी भी कहा जाता है। नवाब ऑफ बहावलपुर के जद्द अमजद का नाम नवाब मोहम्मद बहावल खान था जिनके नाम से ये रियासत बहावलपुर मशहूर हुई और इसी निस्बत से इस खानदान के तमाम गद्दी नशीनों को नवाब ऑफ बहावलपुर कहा जाता है। इन तमाम में सबसे ज्यादा शोहरत नवाब सादिक मोहम्मद खान पंजुम ऑफ बहावलपुर को मिली जो कि रियासत बहावलपुर के 12वें और आखिरी नवाब थे। इनके मशहूर होने की बहुत सी वजूहात हैं मगर इनमें से जो सबसे अहम हैं वो हैं नवाब सादिक मोहम्मद खान के दौर में एक तो रियासत बहावलपुर ने फलाही तौर पर बहुत ज़्यादा तरक्की की, दूसरा चूँकि उस वक्त तकसीम हिंदुस्तान की तहरीक भी उरूज पर थी और बहुत सी रियासतों के इल्हाक के साथ साथ रियासत बहावलपुर का इल्हाक भी होना था और ये अहम फैसला भी नवाब सादिक मोहम्मद खान के हाथों हुआ। नवाब सादिक मोहम्मद खान के वालिद नवाब बहावल खान 1906 में जब हज करने गए तो नवाब सादिक मोहम्मद खान भी साथ ही थे। तब इनकी उम्र सिर्फ 3 साल थी और ये नवाब बहावल खान के इकलौते बेटे थे। हज से वापसी पर नवाब बहावल खान की वफात हो गई तो इसलिए जब नवाब सादिक मोहम्मद खान वापस रियासत बहावलपुर पहुंचे तो महज 3 साल की उम्र में 15 मई 1907 को नवाब सादिक मोहम्मद खान की दस्तार बंदी कर दी गई। इतने कम उम्र बच्चे के लिए रियासत के इंतजाम संभालना बहुत ही मुश्किल काम था, इसलिए अंग्रेज सरकार ने इंतजामी निगरानी के लिए सर रहीम बख्श की सरबराही में काउंसिल ऑफ रेजेंसी कायम कर दी।
نواب صادق محمد خان نے ابتدائی تعلیم میں عربی، فارسی اور دینی علوم اپنے اتالیق یا استاد مولوی غلام حسین قریشی سے حاصل کیے۔ پھر اس وقت کے رواج کے مطابق ہائر ایجوکیشن کے لیے لنڈن چلے گئے، جہاں انہوں نے 1915 تک تعلیم حاصل کی اور پھر واپس آ کر 1921 تک ایچیسن کالج میں بھی پڑھتے رہے۔ نواب صادق محمد خان پنجم کی تقریباً 20 سال کی عمر میں 24 مارچ 1924 کو نور محل بہاولپور میں تاج پوشی کی تقریب کر دی گئی، اور اس تقریب میں اس وقت کے وائسرائے ہند نے نواب صادق محمد خان پنجم کی رسم تاج پوشی ادا کی اور مکمل اختیارات حکمرانی نواب کو تفویض کر دیے گئے۔ 1928 سے نواب صادق محمد خان پنجم اور قائد اعظم محمد علی جناح کے درمیان میں لازوال دوستی کا رشتہ قائم ہوا۔ ریاست کے اس وقت کے وزیر اعظم سر سکندر حیات، جن کا تعلق یونینسٹ پارٹی سے تھا، انہوں نے ریاست کے خلاف درپردہ سازش کا آغاز کیا اور ستلج ویلی پروجیکٹ کے بقایا جات کے حوالے سے مرکزی حکومت کو لکھا کہ ریاست قرضہ کی ادائیگی نہیں کر سکتی، لہٰذا صادق آباد اور کوٹ سبزل کے علاقہ جات ریاست سے واپس لے لیے جائیں۔ ریاست کے اس وقت کے ہوم منسٹر اور نواب کے اتالیق یا نواب کے ٹیچر مولوی غلام حسین قریشی نے اس سازش کو بے نقاب کیا اور نواب کو اپنے قانونی مشیر سے مشورہ لینے کے لیے کہا۔ اس مقدمہ کی پیروی اس وقت ریاست کے قانونی مشیر قائد اعظم محمد علی جناح نے کی اور مقدمے کا فیصلہ بہاولپور کے حق میں ہوا۔ قائد اعظم کے مشورے پر نواب صاحب نے اس سازش کے سرغنہ سر سکندر حیات کو نہ صرف عہدے سے برطرف کیا بلکہ فوراً ان کو ریاست سے ریاست بدر بھی کر دیا گیا۔ تحریک پاکستان کے دوران میں کراچی، جو اس وقت پاکستان کا دارالحکومت تھا، اس میں موجود اپنی جائیداد الشمس محل اور القمر محل قائد اعظم محمد علی جناح اور ان کی پیاری بہن محترمہ فاطمہ جناح کو نواب نے بطور رہائش دے دیے تھے۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح جب حلف اٹھانے کے لیے چلے تو نواب صاحب نے اپنی شاہی سواری قائد اعظم کو پیش کر دی، جس میں بیٹھ کر قائد اعظم محمد علی جناح بطور گورنر جنرل پاکستان حلف اٹھانے کے لیے آئے۔ نواب صاحب نے یہی بس نہیں کیا، انہوں نے گورنر جنرل پاکستان کی سواری کے لیے اپنی مہنگی ترین کار رولز رائس بھی قائد اعظم محمد علی جناح کو بطور تحفہ پیش کر دی، اور قائد اعظم کی رہائش کے لیے اپنا ذاتی محل جو کراچی میں واقع ہے وہ بھی پیش کر دیا تھا۔ نواب صادق محمد خان پنجم کی بے لوث خدمات کے صلے میں قائد اعظم محمد علی جناح نے انہیں محسن پاکستان کے خطاب سے بھی نوازا تھا۔ قائد اعظم کا کہنا تھا کہ پاکستان بننے سے پہلے بھی پاکستان ریاست بہاولپور کی صورت میں موجود تھا۔ پنڈت جواہر لال نہرو اور سردار پٹیل نے ریاست بہاولپور کو بھارت میں شامل کرنے کی سر توڑ کوششیں کی۔ 15 اگست 1947 کو نواب صادق محمد خان پنجم نے آزاد حکمران کے طور پر رہنے کا فیصلہ کرتے ہوئے بہاولپور کو پاکستان کے تحت چلانے کی خواہش کا اظہار کیا۔ حکومت پاکستان کو قیام کے بعد خزانہ خالی ہونے پر نواب سر صادق محمد خان عباسی نے ابتدائی طور پر سرکاری ملازمین کی تنخواہوں کے لیے 7 کروڑ روپے اور بعد میں 2 کروڑ روپے مزید بھی ادا کیے۔ پھر 22,000 ٹن گندم اور مہاجرین کے لیے 5 لاکھ روپے بھی دیے۔ بہاولپور میں مہاجرین کی آبادکاری کے لیے نئی وزارت بحالی مہاجرین بھی بنائی گئی، جس کے ذریعے مہاجرین کو ریاست بہاولپور میں باعزت طریقے سے آباد بھی کیا گیا، اور مخدوم الملک غلام میرا شاہ کو وزیر مہاجرین بنایا گیا تھا۔ 4 اگست 1947 کو برٹش ایئر ویز کا کارگو جہاز جب ملتان ایئرپورٹ پر اترا تو نواب آف بہاولپور کے نمائندے ہر آنے والے کا نہ صرف استقبال کر رہے تھے بلکہ انہیں ساتھ لائی ہوئی سواریوں میں بٹھا کر بہاول نگر اور اس کے قرب و جوار میں خالی پڑے مکانات اور حویلیوں میں ٹھہرا بھی رہے تھے۔ ان کے لیے وافر مقدار میں کھانے پینے کا سامان بھی مہیا کر رہے تھے۔ جب ایران کے بادشاہ پہلی بار پاکستان کے دورے پر آئے تو حکومت پاکستان کے پاس ایسے برتن موجود نہیں تھے جو شہنشاہ ایران کے شایان شان ہوتے۔ اس موقع پر بھی نواب صاحب آف بہاولپور صادق محمد خان پنجم نے اپنے شاہی محل کے سونے چاندی کے برتن ایک ٹرین میں بھر کر بھیج دیے تھے، اور وہ برتن بھی نواب صاحب نے کبھی واپس نہ لیے۔ نواب صادق محمد خان نے 1928 میں ستلج ویلی پروجیکٹ کا افتتاح بھی کیا، جس کے تحت دریائے ستلج پر 3 ہیڈ ورکس سلیمانکی، ہیڈ اسلام اور ہیڈ پنجنت تعمیر کیے گئے۔ پوری ریاست میں نہروں کا جال بچھا دیا گیا اور غیر آباد زمینوں کی آبادکاری کے لیے مختلف علاقوں سے آبادکاروں کو ریاست میں آباد ہونے کی ترغیب بھی دی گئی۔ نئی منڈیاں اور شہر ہارون آباد، فورٹ عباس، حاصل پور، چشتیاں، یزمان، لیاقت پور اور صادق آباد بھی بسائے تھے۔
1942 में बहावलपुर में एक बड़ा चिड़िया घर अपने आवाम की सैरो तफरीह के लिए भी बनवाया और ड्रिंक स्टेडियम भी बनवाया, जिसमें पहली बार पाकिस्तान और भारत का क्रिकेट मैच भी खेला गया था। इसके अलावा भी नवाब ऑफ बहावलपुर की पाकिस्तान के लिए बेशुमार खिदमात हैं। आज भी रियासत बहावलपुर का नूर महल रियासत पाकिस्तान के लिए बड़े बड़े इवेंट्स के इनेकाद के लिए मौजूद होता है, जो कि नवाब ऑफ बहावलपुर की शान व शौकत को जाहिर करता है और उनकी पाकिस्तान से बेलौस मोहब्बत का भी एक बहुत बड़ा मजहर है। दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। हमारे चैनल डिस्कवर विजडम को देखते रहिए और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। साथ लगे घंटी के आइकन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल सके।